खुदावंद करीम ने हमें दुनिया का सबसे बेहतरीन खिता दिया, लेकिन फॉर द लास्ट 75 ईयर्स इसको मिसमैनेज किया गया। अल्लाह ताला ने हमें ऐसे वसाइल दिए हैं कि हम दुनिया के अमीर तरीन मुल्क बन सकते हैं। अगर आपको हक़ाइक़ बताए जाएँ तो ये जो आपका फ्लड आया है ये हमारी गवर्नमेंट की कोताही की वजह से आया। काला बाग डैम को पता है कि ये जो हमारे आजकल वो हैं स्पीकर कौमी असम्बली के राजा परवेज़ अशरफ साहब ने साफ कह दिया काला बाग डैम नहीं बनेगा। अब अल्लाह ताला ने सजा दी है ना, नौशहरा गर्क हुआ है ना, वो कहते नौशहरा गर्क हो जाएगा, सिंध गर्क हो जाएगा, अब हुआ नहीं गर्क हुआ, अल्लाह ताला ने सजा दी है। मीडिया न्यूज़ की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस अमर से आगाह हैं कि पाकिस्तान एग्रो बेस्ड मुल्क है, ज़री मुल्क है, और ये इसमें हमारा जो इस वक्त हमने असेसमेंट की है ये 100 करोड़ से भी ज़्यादा आबादी के वसाइल मौजूद हैं। खुदावंद करीम ने हमें दुनिया का सबसे बेहतरीन खिता दिया, लेकिन फॉर द लास्ट 75 ईयर्स इसको मिसमैनेज किया गया। जैसे कि कायदे आज़म साहब ने फरमाया था, गॉड हैज़ गिवन अस ए ग्रैंड अपॉर्चुनिटी टू शो आवर वर्थ एज एन आर्किटेक्ट ऑफ न्यू स्टेट एंड लेट इट नॉट बी सेड दैट वी डिड नॉट प्रूव अप टू द टास्क। अब देखना ये है कि हमने इस मुल्क को क्यों इस तरह बर्बाद कर दिया। आज हमारे मुकाबले में इंडिया जो है 8-10 गुना ज़्यादा आबादी का मुल्क है और एक्चुअली वहाँ के वसाइल हमसे कम है। वहाँ की साइल जो है वो हमसे अच्छी नहीं है। आपका जो साइल है और आपके जितनी एनिमल हैं या लाइफ स्टॉक है वो उनसे कई दर्जे बेहतर, लेकिन उनका मैनेजमेंट है, उन्होंने एक निज़ाम बनाया हुआ है और यहाँ का किसान और काश्तकार जो है उसको कोई किसी किस्म की सहूलत नहीं है। अब ये है कि ये एक मसला सामने आ गया और इसमें हमें शुगर कैन, अब जो हालिया इसमें जो अगर आपको हक़ाइक़ बताए जाएँ तो ये जो आपका फ्लड आया है ये हमारी कोताही, गवर्नमेंट की कोताही की वजह से आया। वरना मैं बलूचिस्तान में मैंने अभी जाके देखा, पहले भी मैं रहा बलूचिस्तान में, देखता रहा KPK में, वहाँ हमने अल्लाह ताला ने हमें ऐसे वसाइल दिए हैं कि हम दुनिया के अमीर तरीन मुल्क बन सकते हैं। अब इस इशू में आप चूँकि आप अहम तरीन एक आपका अदारा है जो इस वक्त मुल्क के लिए इतना आपके रूह और जिस्म को कायम रखने के लिए थ्रू आप एक उसका काम देते हैं, पुल का काम दे रहे हैं, और आपने हमारी आवाज़ जो है वो आपने हर जगह पहुंचानी है। आज इस दौर में जब पूरी दुनिया में पहुंचा सकते हैं, खुसूसन आप गवर्नमेंट को ये स्ट्रेस कर सकते हैं कि ये हमारे साथ इतना जुल्म ना किया जाए जिस तरह कि अब रवा रखा जा रहा है। अब मौजूदा जो शुगर केन का मसला बना है इसमें मुझे उन्होंने वहाँ स्वाद से भी मजबूर किया कि हमारी जितनी दारोमदार है उसमें उसकी वजह से हम जो मर्दान के एरिया में आके हम अपने माल मवेशी पालते हैं, अपने आप करते हैं, वहाँ शुगर इंडस्ट्री है, वहाँ वो गन्ने की कटाई के लिए आते हैं, पंजाब में आते हैं, हत्ता कि वो चले जाते हैं। इस दफ़ा फ्लड में मैं अभी रात को ही वापस आया स्वाद से, तो मैंने कहा चलो आज मैंने वैसे तो मैंने गुजारिश की थी कि वेंसडे को मैं कर लूँ, लेकिन मैं अब इन्होंने मुझे हमारे कौंसिल ने मजबूर किया, सिंध वालों ने, बलूचिस्तान वालों ने, KPK वालों ने और पंजाब ने। तो आपने ये हमें इसमें हमें एक फौरी रिलीफ चाहिए कि हमारे पास 32 लाख टन जो है वो शुगर पड़ी हुई है। इस दफ़ा भी हमें तवक्को है कि 10 से लेकर 15% जो है वो हमारा ये जो शुगर है वो ज़्यादा होगी। तो इसमें अब हमें जो तकालीफ हैं हम आपके सामने पेश कर सकते हैं। आपसे अच्छी अदालत कोई नहीं, हम हाई कोर्ट में भी जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी जाते हैं, लेकिन आपका जो फौरी एक्शन है और आपका जो आवाज़ सुनी जाती है पूरी दुनिया में, और आपका जो है इस वक्त किरदार बहुत बेहतरीन किरदार है जो अल्लाह ताला आपसे खुश हो रहा है कि जिसकी वजह से आपने फ़ौरन हमारी जितनी तकालीफ है फ्लड की आपने फ़ौरन इन्वायर कर दी, और उसकी वजह से काफ़ी हमें दुनिया से भी इमदाद मिल गई और लोकल भी हमें मिल गई, और हर तरीके से गवर्नमेंट भी शेक हो गई। लेकिन गवर्नमेंट ने ऐसा किया हुआ है कि अभी इसलिए ये तवज्जो नहीं दे रहे कि 32 लाख जो है ये शुगर ये क्यों पड़ी हुई है। इसमें ये होगा कि हमारी पेमेंट, हम किसानों को पेमेंट नहीं मिलेगी। आप देखें हमारी रूह और जिस्म का रिश्ता जो है वो उसी से है जो हम मेहनत करके मिट्टी से कमाते हैं और वो हम अपने बाल बच्चों को देते हैं, उनको उनकी तालीम देते हैं। लेकिन ये है कि हमें वैसे तो हमारा जो फिगर है वो 85% जो है वो एग्रीकल्चर उससे है,
لیکن اب کہا جاتا ہے کہ 70% ہے۔ اس میں یہ ہے کہ اس کا اب ہمارے لیے ہمیں تو صرف الیکشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، الیکشن میں ہمیں کہا جاتا ہے یہ ایک ہمارے لیے ایک خام مال ہے۔ یہ بہت بڑی انڈسٹری ہے جو ہمارے ہاں جرائم کی انڈسٹری پڑ رہی ہے، اور اس سے ہمیں ہم تو گورنمنٹ سے یہ گزارش کریں گے آپ کے وساطت سے کہ یہ جو چینی ہے اس کے باہر بھیجنے کے لیے ہمیں مطلب فوراً اقدام کیے۔ آپ دیکھیں صرف خطۂ پٹوار میں ہم نے ریسرچ کی ہے، خطۂ پٹوار میں، اور اس کے ارد گرد جو اضلاع ہیں KPK کے ہیں، گلگت بلتستان کے ہیں، آزاد کشمیر کے ہیں، وہاں چپے چپے پہ ڈالر ہے۔ آپ کے وہاں قیمتی فصل ہو سکتے ہیں، لائف اسٹاک ہو سکتا ہے، وائلڈ لائف ہو سکتا ہے، فشری ہو سکتی ہے، ایک ہی جگہ پہ۔ اسے ہم نے ملٹی فارمنگ میں ہم نے یہ کیا کہ 50 لاکھ فی ایکڑ آدمی کسان پیدا کر سکتا ہے، بجائے اس کے کہ ہمارے پاس یہ چیز پڑی ہوئی ہے وہ ہم نہیں کر رہے۔ آپ ہماری تعلیمی حالات دیکھ لیں، آپ بچوں کے حالات وہاں دیکھ لیں، ان کی تعلیم و تربیت کا، اور اس میں جو ذرا مبادلہ کے متعلق بھی کہہ دیا۔ اب ہمارا جو پچھلے سیزن کا ہے وہ اسے فوری طور پر جو ہے وہ ایکسپورٹ کیا جائے۔ قرآن میں بار بار آیا کہ ہم آپ کو بارش دیتے ہیں، ہم آپ کو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں دیتے ہیں، آپ ان سے فائدہ اٹھاؤ، آپ اپنے مویشی دیتے ہیں ان کا دودھ پیو۔ آپ کے ملک میں خالص دودھ نہیں ملتا، حالانکہ دنیا کا سب سے چوتھے نمبر پہ یہ ہے آپ کا دودھ دینے والا۔ کالا باغ ڈیم بنایا جائے جس سے ہزاروں لاکھوں ایکڑ جو ہماری فصل بھی زیادہ ہوگی، اور اس کے لیے تحریک چلانی چاہیے آپ کو۔ جی ہم کو کیا تحریک چلائیں، ہمیں کھانے کی روٹی نہیں ہے، ہم اٹھ سکتے نہیں، ہمارے گوڈے گٹے ختم ہو چکے ہیں۔ آپ آواز اٹھائیں نا، آپ پریس میں دیں نا، آپ اور باتیں چھوڑیں، صرف کسانوں کے ساتھ آپ ہو جائیں، آپ دیکھیں یہ جنت بن جاتا ہے پاکستان۔ میں آپ نے جو سوال کیا وہ میں آپ کو گزارش کرتا ہوں کہ جو آپ نے سوال کیا بالکل صحیح سوال کیا، لیکن کسان کی سنتا ہی کوئی نہیں۔ جو سب کا زیادہ نقصان اس کا ہوا ہے وہ کسان ہے، اس کی فصلیں تباہ ہوئی پانی کی وجہ سے، تو کسان اس پر تحریک چلائیں کہ کالا باغ ڈیم بنائیں۔ اچھا، کالا باغ ڈیم کی آپ نے بات کی، اس سے بھی ایک بہت بڑا ڈیم ہے جو اسکردو میں بنتا ہے، اس میں 15,000 میگا واٹ بجلی پیدا ہوتی ہے، اور اس سے کالا باغ ڈیم سے 4 گنا بڑا ڈیم ہے۔ کالا باغ ڈیم کو پتہ ہے کہ یہ جو ہمارے آج کل وہ ہیں اسپیکر قومی اسمبلی کے راجہ پرویز اشرف صاحب نے صاف کہہ دیا کالا باغ ڈیم نہیں بنے گا۔ اب اللہ تعالیٰ نے سزا دی ہے نا، نوشہرہ غرق ہوا ہے نا، وہ کہتے ہیں نوشہرہ غرق ہو جائے گا، سندھ غرق ہو جائے گا، اب وہ نہیں غرق ہوا، اللہ تعالیٰ نے سزا دی ہے یا نہیں؟ بالکل ہے، بالکل 100% ہے، وہ بھی بنائیں، اسکردو والا بنائیں، دیکھیں اس نے سینکڑوں ہزاروں ڈیم بنا دیے، لاکھوں ڈیم اس نے بنا چاہیے، ہم کیوں نہیں بنا سکتے؟ میرا تو زوردار مطالبہ ہے آپ تھرو یور گڈ آفسز، میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس پہ تحریک چلائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہماری تنظیمیں آپ کے ساتھ ہوں گی۔ یہ آپ پہلے تو یہ یقین دلائیں کہ آپ ہماری یہ 32 لاکھ جو ٹن شوگر ہے اس میں سے اب کنزیوم ہو جائے گی، باقی بچے گی 2 لاکھ 20 لاکھ ٹن کے قریب، وہ آپ ہماری ایکسپورٹ کروا دیں۔ اب ریٹ خود بخود بیٹھ کے طے کریں گے، گورنمنٹ نے کمیٹی بنا دی ہے۔ اب دیکھیں نا انڈیا جو ہے وہ اس میں ہمارے ادھر سے ہمیں وہ سبزیاں سپلائی کر رہا ہے، ادھر سے وہ یہ چاہتا ہے بھوکے مریں اور ہمارے پاؤں کے نیچے آ جائیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جیسے قائد اعظم صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ یہ ملک جو ہے قائم رہنے کے لیے ہے، اور انشاءاللہ یہ قائم رہے گا۔ آپ جیسے جوان آدمی جیسے انہوں نے سوال مجھے کیا ہے تو یہ ہمارے ساتھ تحریک میں ہو جائیں، میں آپ کو کارڈ دیتا ہوں اپنے، آپ میرے سے رابطہ کریں۔ میں کبھی مطلب ہے کہ ہمارا ایریا ہے تو اس میں یہ موجودہ ایشو جو ہے یہ اگر آپ حل کرا دیں گے تو ہمیں بہت بڑا ایک چانس ملے گا۔